अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फ़ासिक़ुम बिनबइन फ़तबय्यनु अन तुसीबू क़ौमन बिजहालतिन फ़तुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन कज़ब अलय्या मुतअम्मिदन फ़लयतबव्वअ मक़अदहू मिनन नार। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनो हज़रात, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से मैं मुख्तसर तौर पर शब कदर के ताल्लुक से जो ख़ास तौर से दुआ पढ़ी जाती है रमज़ान में, रमज़ान के आखिरी असरे में लैलतुल क़द्र के ताल्लुक से, क्या वो दुआ की इसनाद उसूल हदीस व अस्मा रिजाल व जरह व तादील के मीज़ान पर सही है या सही नहीं है। आइए हम उसकी तहकीक आपके सामने रखते हैं। इससे पहले हमने यूट्यूब के ऊपर वीडियो बना रखी है तफसील के साथ। इस ऑडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं वो लिंक दे दूंगा, आप वहां से पूरी तफसील के साथ सुन सकेंगे, देख सकेंगे। बहरहाल इस ऑडियो के अंदर हम ये बताना चाहेंगे कि जो ये दुआ पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, ये दुआ साबित नहीं है, सनद के एतबार से सही साबित नहीं है। अब ये दुआ क्यों साबित नहीं है उसके बारे में हम आगे बताएंगे। सबसे पहले हम उस हदीस को रखते हैं आपके सामने, जो कि सुनन इब्न माजा के अंदर हदीस नंबर 3850 पर है, और यह हदीस सुनन तिरमिजी में हदीस नंबर 3513 है, तोहफ़तुल असराफ के अंदर हदीस नंबर 16185 है, और मुस्नद अहमद में जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 171, 182, 183, 208 वगैरह पर देख सकते हैं। यह हदीस अब्दुल्लाह बिन बुरैदा ने आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा से बयान की है। आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि मैंने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अगर मुझे शब कदर मिल जाए तो क्या करूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दुआ पढ़ो, ये दुआ करो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, ऐ अल्लाह तू माफ़ करने वाला है और माफ़ी व दरगुजर को पसंद करता है, तो तू मुझको मुआफ़ फरमा दे। ये दुआ ख़ास तौर से रमज़ान के महीने में लैलतुल क़द्र की रात में ये पढ़ने के ताल्लुक से तरगीब दी जाती है और लोग पढ़ते भी हैं। तो आइए हम देखते हैं कि इस दुआ के अंदर क्या खामी है, इस सनद में क्या कमी है, क्या इल्लत है, क्यों इसको ज़ईफ़ करार दिया गया है। तो देखिए, सबसे पहली बात है कि शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको सही कहा है और भी दीगर लोगों ने सही कहा है, लेकिन उसूली तौर से इसके अंदर जो इल्लत है उसकी बिना पर इसकी सनद सही नहीं है बल्कि ज़ईफ़ है। आइए हम देखते हैं। इस ताल्लुक से मुहक्किक मुहद्दिस हाफिज ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह ने सुनन तिरमिजी और सुनन इब्न माजा की तहकीक में, और उनकी किताब है अनवार सहीफ़ा सफ़ा नंबर 514 पर कहा है कि अब्दुल्लाह बिन बुरैदा लम यस्मा मिन आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा कमा क़ाल दारक़ुतनी। इन्होंने कहा कि इमाम दारक़ुतनी ने सुनन दारक़ुतनी के अंदर जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 233 हदीस नंबर 3517 पर लिखा है, ये इल्लत जाहिर की है कि अब्दुल्लाह बिन बुरैदा ने आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा से कुछ नहीं सुना है। पता चला कि अब्दुल्लाह बिन बुरैदा का आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा से मुलाकात साबित नहीं है, न मुलाकात का यकीन है कि यकीनी तौर पर उनसे मुलाकात साबित है। यही बात इमाम बहकी भी कहते हैं सुनन कुबरा बहकी के अंदर जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 118 पर। इसी तरह से इस हदीस के शाहिद भी हैं कुछ, जैसा कि निसाई फी कुबरा के अंदर हदीस नंबर 10714 पर है। इसके अंदर सुफियान थौरी मुदल्लिस हैं, अनसे रवायत बयान की है, समा की शरहात इन्होंने नहीं की है, इस बिना पर भी ये ज़ईफ़ है। इसी तरह से मौकूफन भी निसाई कुबरा के अंदर हदीस नंबर 10707 पर है, ये भी सनदन ज़ईफ़ है। मौकूफन जो रवायत है ये भी सनद के एतबार से ज़ईफ़ है। इसी तरह से इमाम बहकी ने भी यही इल्लत जाहिर की है, यही कमी बताई है। सुनन कुबरा लिल बहकी जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 118 पर लिखा कि वहादा मुरसल
یہ مرسل روایت ہے ابن بریدہ لم یسمع من عائشہ کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عبداللہ بن بریدہ نے نہیں سنا ہے، یعنی ملاقات ہی ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات، امام دارقطنی نے سنن دارقطنی میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 233 کے اندر لکھا ھذا کلھا مراسل ابن بریدہ لم یسمع من عائشہ شیئا، کہ جتنی یہ روایت ہے اس تعلق سے اس کی تمام سند جو ہے مرسل ہے، منقطع ہے، یعنی متصل سند کے ساتھ نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ عبداللہ بن بریدہ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا ہی نہیں ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں کی اس دعا کی حدیث کی اسناد، شواہد، مطابعات، مرفوع اور موقوف سبھی کی سبھی اصول حدیث و اسماء الرجال و جرح و تعدیل کے میزان پر ضعیف ہے، صحیح نہیں ہے۔ اب آئیے ہم آپ کے سامنے صحیح بخاری سے بھی یہ دلیل دیتے ہیں کہ صحیح بخاری کے اندر یہ ہے کہ عبداللہ بن بریدہ نے اپنے آگے ایک واسطے کے ساتھ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث بیان کی ہے، جیسا کہ صحیح بخاری میں آپ دیکھ سکتے ہیں حدیث نمبر 5734 ہے، 3474 ہے، 6619 ہے۔ اس کے اندر ایک حدیث عبداللہ بن بریدہ نے اس سند کے ساتھ روایت کی، حدثنا عبداللہ بن بریدہ ان یحییٰ بن یعمر، اس کے بعد کہا ان عائشہ۔ پتہ چلا کہ اس کے اندر یحییٰ بن یعمر کے واسطے سے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے حدیث بیان کی ہے، جو کہ صحیح بخاری کے اندر ہے۔ اس کا متن الگ ہے، اس کی سند الگ ہے، لیکن اس سند سے پتہ چلتا ہے کہ عبداللہ بن بریدہ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات نہیں کی ہے، نہیں سنا ہے اس دعا کے تعلق سے۔ تو کیسے ہم اس کو دلیل کے طور پر پڑھ سکتے ہیں، کیسے اس پر عمل کر سکتے ہیں، جبکہ محدثین نے اس کو منقطع مرسل کے اعتبار سے اس کو ضعیف قرار دیا ہے۔ تو شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا اس کو صحیح کہنا اصول حدیث و اسماء الرجال و جرح و تعدیل کے میزان پر صحیح نہیں ہے، واللہ عالم بالصواب۔ اس لیے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، خیر و بھلائی کی کوئی بھی دعا آپ کر سکتے ہیں ضرورت کے تحت، لیلۃ القدر میں، پورے رمضان میں، جب چاہے کر سکتے ہیں، لیکن مخصوص کر کے اس دعا کو خاص طور سے اپنے اوپر اس دعا کو پڑھنے کا مکلف بنانا یہ صحیح سند سے ثابت نہیں ہے، لہذا اس کو پڑھنے سے بچیں۔ ہاں اگر پڑھنا ہے تو آپ حدیث کے روح سے نہ پڑھیں، حدیث کہہ کر کے نہ پڑھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، لہذا ہمارے اوپر بھی یہ ضروری ہے کہ ہم اس دعا کو پڑھیں، تو یہ ثابت نہیں ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جان بوجھ کر کے اس طرح کی حدیث بیان کرنا، اس پر یقین کرنا، اس پر عمل کرنا، ایسے لوگوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وارننگ دی ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 109 110 وغیرہ میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ جس نے جان بوجھ کر کے میری طرف ایسی بات جھوٹی منسوب کی جس کو میں نے نہیں بیان کی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ لہٰذا میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، جان بوجھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹی بات منسوب نہیں کرنی چاہیے، جبکہ پتہ چلا کہ یہ دعا کی جو سند ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایمان والے کو تحقیق کرنے کا حکم دیا ہے، چھان بین کرنے کا حکم دیا ہے، لہذا اس کو چاہیے کہ وہ اپنی ذاتی علمی صلاحیت کی بنا پر اس بات کی تحقیق کر لے۔ سند سے ہی پتہ چلے گا کہ وہ بات صحیح ہے یا غلط ہے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، لہذا تحقیق کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔